बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जनाब। स्टोरी मैंने एक ही शेयर करनी है और स्टोरी है दो अहम तरीन मुलाकातें और एक कहानी। पिछले एक हफ़्ते में दो अहम तरीन मुलाकातें हुईं और एक कहानी है उन दोनों मुलाकातों की। आपके सामने ये शेयर करना है, इसी पे तबसरा भी करना है। जल्दी से आप चैनल सब्सक्राइब कीजिए, जहां घंटी का निशान बना वो उसे प्रेस कीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंचती रहे। हमारे वाटर प्रोजेक्ट्स लग रहे हैं भाई, अल्लाह के करम और आपके ताउन से लग रहे हैं। इनके साथ साथ और प्रोजेक्ट्स भी जारी हैं और आप अपने मरहूमीन के इसाले सवाब के लिए एक वाटर प्रोजेक्ट ज़रूर लगाइए। और वो लोग जो जोड़ों वाला पानी पी रहे हैं, पूरी कम्युनिटी उनको, और नमाजी मस्जिद में जो जोड़ों वाले पानी से वज़ू कर रहे थे, और इसी तरीके से रोज़ादार भी, उनको आप साफ़ सुथरा ठंडा पानी पिलाइए। आ जाइए। मैं सबसे पहले इसको डिस्कस करूँगा कि अभी अभी यानी पीटीआई की सियासी कमेटी जो है, कोर कमेटी, उसने फ़ैसला किया है कि वो हिस्सा बनेगी जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान का। जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान जिसको रिकॉन्स्टिट्यूट किया गया, जिसकी तश्कील नौ की गई या जिसको एक्सटेंड किया गया, 13 मेंबरान हैं। पहले इतने मेंबर नहीं हुआ करते थे। 13 मेंबरान हैं जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान के। उस जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान का काम क्या है कि जुडिशल कमीशन, पहले चले मैं ये बता दूं कि पीटीआई ने कहा है कि हम इसका हिस्सा बनेंगे और ये अच्छी बात है। मैं समझता हूँ अप्रिशिएट करना चाहिए ऐसी बात कि वो हिस्सा बने। भाई ख़ान साहब से हम मशवरा करेंगे और उनकी फ़ाइनल अप्रूवल के बाद हम इसका हिस्सा बनेंगे। पीटीआई के कुछ रहनुमा अभी, जैसे सलमान अकरम राजा साहब, बाकी भी लोग, अभी आज कल में जो उनकी मीटिंग हुई है उसमें वो बाहर बैठे हुए जो जिहाद का सबक दे रहे हैं, शहबाज गिल, इसी तरीके से जुल्फ़ी बुखारी, इसी तरीके से कासिम सूरी, उनको उन्होंने मीटिंग में शामिल ही नहीं किया, उनको वीडियो लिंक पे लिया ही नहीं गया। उनको उसी तरीके से कि आप बाहर बैठ के जिहाद का सबक देते रहें। और सलमान अकरम राजा ने बिल्कुल ठीक कहा है कि मैंने इनके, ये जो यूट्यूबर बैठे हैं, सोशल मीडिया, इनके कहने पर तो ना मैंने बच्चों को एहतजाज के लिए यहाँ पर डी चौक पर ले आना है, मैं ले आऊँ यहाँ पे 1500 बच्चे यहाँ पे गिरफ़्तार हो जाएं और फिर उसके बाद, क्योंकि उनको पता है कि अब हम चट्टान में टक्कर नहीं मार सकते। चट्टान के साथ अगर टक्कर मारेंगे तो हम अपना सर फोड़ेंगे। रियासत चट्टान होती है, रियासती इदारे चट्टान होते हैं, इस तरीके से वो नहीं कर सकते। इससे पहले आपने देखा अली अमीन गंडापुर जो मशीनरी ले आया, कितनी मशीनें उनकी यहाँ पर ज़ेर हिरासत हैं, कितनी फायर ब्रिगेड की गाड़ियाँ यहाँ पर उनसे ले ली गई हैं, कितने फायर ब्रिगेड के और बाकी कोई बहुत सारे लोग गिरफ़्तार हैं, जिनमें तकरीबन 100 बंदा, 80+ बंदा वो सरकारी मुलाजिम है। अब सरकारी मुलाजिम जब एहतजाज पे आया है, उनकी मुलाजमत भी ख़त्म होगी, उनकी वो सारी चीज़ें, ये बहुत सारे मामलात गड़बड़ हैं ऑलरेडी भी। अब पेशावर में आग लगी है तो वो 24 घंटे तक नहीं बुझ सकी, क्योंकि आधी गाड़ियां तो इधर पकड़ी गई थी जो एहतजाज में ले आए थे, आधे बंदे तो इधर पकड़े गए थे, ना बंदे थे ना गाड़ियां थीं। तो ये बहुत सारी चीज़ें होती हैं, सोच समझ के काम लेना पड़ता है। अब पीटीआई की यहाँ वाली जो मौजूदा क़यादत है ज़मीन पर, जो उनको पता है, और वो कहते हैं कि जी हमने सोशल मीडिया या यूट्यूबर्स के कहने पे अपनी पार्टी नहीं चलानी, हमने बाहर बैठे हुए शहबाज गिल के कहने पर अपनी पार्टी नहीं चलानी। कासिम सूरी, भाई आप लोग जाके बैठ गए हो अमेरिका, बरतानिया वगैरह, इधर कनाडा, यहाँ पर, और यहाँ पर आप जो लोग जो यहाँ फेस कर रहे हैं, उनको आप जिहाद का सबक दे रहे हो, उनको आप कह रहे हो कि टक्कर मार दो, उनको आप कह रहे हो जेल तोड़ दो। भाई आओ ना, ज़रा ग्राउंड पे आओ ताकि पता चले आप कितने बहादुर हो। वो कह रहे हैं इसी वजह से कि हम यहाँ मौजूद हैं। और कल फवाद चौधरी ने भी यही कहा है कि पार्टी को इस नाहज तक पहुँचाया है हमारे बाहर के बैठे हुए जिहादियों ने। अब पार्टी को चला रहा है मुईद पीरज़ादा, वो अपने डॉलर कमा रहा है। पार्टी को चला रहा है आदिल राजा, वो अपने डॉलर कमा रहा है। पार्टी को चला रहा है शहबाज गिल, वो जो बाहर बैठा है, वो उसमें प्रोग्राम भी कर रहा है। वो ये लोग जो पार्टी को उनके चला रहा है, साबिर शाकिर, वो अपने डॉलर कमा रहा है। उनको क्या गरज है किस चीज़ से? तो ये उसका हिस्सा बनेंगे जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान। जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान जो कि जजों को अपॉइंट करेगा
اب چیف جسٹس صاحب تو اپائنٹ ہو گئے ہیں، منتخب ہو گئے ہیں، اس کو تو کیا نا 8 رکنی جو پارلیمانی کمیٹی تھی اس کا بائیکاٹ کیا پی ٹی آئی نے، تو جج تو بن گیا، چیف جسٹس تو بن گیا، حالانکہ پی ٹی آئی نے بائیکاٹ کیا۔ اب اس کے بعد آپ نے خیر سے بھڑکے ماری کہ ہم تو پورے ملک کو جام کر کے رکھ دیں گے، آئے تو سے وہ حامد خان نے وہ ویسے ہی پتہ نہیں کیا کیا، آل فال بکنگ، کہ ہم تو یہ کر دیں گے، وہ قاضی فائد عیسیٰ کو بھی گالیاں بکتا رہا۔ آؤ نا ذرا ہمت کرو نا، اب بلاک کرو، سڑکیں بھی بلاک کرو اور احتجاج کرو اور پتہ لگ جائے گا نا۔ ہم تو اگر سینئر موسٹ کو نہ بنایا گیا تو پتہ نہیں کیا زمین آسمان کے کلابے ملا دیں گے، ہم تو پتہ نہیں تنابیں ہلا دیں گے، پتہ نہیں کیا کیا کریں گے۔ وہ حامد خان صاحب وہ بول رہے تھے، تو آؤ ذرا ہمت کرو۔ وہ علی امین گنڈا پور یوتھیوں کو چونا لگاتے ہیں، ان کو کنفرم ہے خود بھی، یہ صرف میں نہیں کہتا، ان کو خود بھی کنفرم ہے کہ یوتھیوں کا اپر چیمبر ہے فارغ، اس وجہ سے ان کو چونا لگاتے ہیں۔ اب کسی نے علی امین سے پوچھا کہ آپ نے جو بھڑکیں ماری تھیں کہ اگر منصور علی شاہ کو نہ بنایا گیا تو ہم پتہ نہیں زمین آسمان ایک کر دیں گے، تو آپ اس کو بنایا بھی نہیں گیا، پھر بھی آپ جسٹس یحییٰ آفریدی کے وہاں پہ اوتھ ٹیکنگ سرمنی میں جا کے بیٹھ گئے، آپ نے تو کوئی احتجاج نہیں کیا، آپ الٹا اسی جج کی اوتھ ٹیکنگ سرمنی میں جا کے بیٹھ گئے، تو آپ نے یوتھیوں کو چونا لگایا کہ ہم تو احتجاج کریں گے، اور ادھر آپ نے اوتھ ٹیکنگ سرمنی میں جا کے بیٹھ گئے۔ تو یہی ہوتے ہیں، ان کو پتہ ہوتا ہے، ان کو بڑے اچھے سے ان کو بھی پتہ چل گیا کہ بھائی یہ جو بائیکاٹ ہوتا ہے یہ جمہوریت میں اس کا کوئی، وہ ایک دفعہ محترمہ نے 85 کے الیکشن کا بائیکاٹ کیا تھا، پھر اس کے بعد جو ہے نا وہ اس حوالے سے وہ نان پارٹی الیکشن تھا تو انہوں نے بائیکاٹ کر دیا، آخر تک پچھتاتے رہے۔ وہ اپنی شہادت تک اس چیز پہ پچھتاوے کا اظہار کرتی رہیں، اور ان کی پارٹی بھی، کہ کوئی الیکشن چاہے وہ پارٹیزن ہو نان پارٹیزن ہو، اس کا بائیکاٹ کرنا حل نہیں ہے۔ جب آپ بائیکاٹ کرتے ہیں تو آپ خلا چھوڑتے ہیں، اور جب آپ خلا چھوڑتے ہیں تو وہ خلا آپ کا مد مخالف پر کر لیتا ہے۔ یہی بات ہے کہ انہوں نے یہاں پر کمیٹی، یہ 12 رکنی کمیٹی تھی، 8 اس میں سے قومی اسمبلی کے اور 4 سینٹ کے، آپ نہیں آئے، پھر وہ چیف جسٹس بن نہیں گیا۔ اب ایک تو وہ کمیٹی ہے، دوسرا ہے جناب جوڈیشل کمیشن آف پاکستان، یہ آرٹیکل 175A میں یہ ترمیم ہوئی ہے اور جوڈیشل کمیشن آف پاکستان بنا ہے۔ جوڈیشل کمیشن آف پاکستان، پہلے تو یہ سن لیجئے، میں نے بتایا بھی ہے پہلے کن کن پر یہ مشتمل ہوگا۔ میں ملاقاتوں پہ آتا ہوں، 2 بڑی اہم ملاقاتیں ہوئی ہیں۔ یہ چیف جسٹس آف پاکستان چیئر پرسن ہوں گے اس کے، یا چیئرمین، 3 موسٹ سینئر ججز آف سپریم کورٹ، اگر اس حساب سے دیکھیں تو چیف جسٹس کے علاوہ منصور علی شاہ صاحب، پھر اس کے بعد آپ آ جائیں جناب وہ ہوں گے منیب اختر صاحب، پھر اس سے اگلے آپ آ جائیں تو وہ ہوں گے امین الدین خان صاحب، ٹھیک ہو گیا، 3 سینئر موسٹ ججز۔ پھر اس کے بعد ہے موسٹ سینئر جج آف کانسٹیٹیوشنل بینچز، کانسٹیٹیوشنل بینچز کا موسٹ سینئر جج، یہ یعنی کہ چیف جسٹس کے علاوہ چوتھا ہو گیا، ٹھیک ہو گیا۔ پھر فیڈرل منسٹر لا اینڈ کانسٹیٹیوشن کا جسٹس، یہ وزیر قانون آدم تارڑ صاحب، پھر اٹارنی جنرل منصور امان صاحب، پھر اس کے بعد جناب ایک وکیل ہوگا جس کا 15 سالہ کا سپریم کورٹ کا پریکٹس کا لائسنس ہوگا یا پریکٹس کا تجربہ ہوگا، وہ جناب پاکستان بار کونسل وہ نامینیٹ کرے گی، اور 2 ممبر سینٹ سے، ایک حکومت کا ایک اپوزیشن کا، اور 2 ممبر قومی اسمبلی سے، ایک حکومت کا ایک اپوزیشن کا، اور اسی طریقے سے ایک جو ہے نا خاتون یا کوئی نان مسلم یعنی غیر مسلم، وہ مجلس شورا سے باہر ہوگا، یعنی قومی اسمبلی اور سینٹ سے باہر ہوگا، لیکن اس کو اسپیکر قومی اسمبلی منتخب کرے گا اور 2 سال کے لیے، لیکن وہ کہے کہ وہ اسپیکر قومی اسمبلی اس بات کا خیال رکھے گا کہ جو سینٹ کے ٹیکنوکریٹ ہونے کی شرائط پوری کرے، وہ یعنی کہ نہ سینٹ کا ممبر ہوگا نہ قومی اسمبلی کا، اس سے باہر ہوگا، اس کو اسپیکر قومی اسمبلی منتخب، یہ 13 رکن بنتے ہیں۔ اب ظاہر ہے اس کی جو تشکیل نو کی گئی ہے یا اس کی جو کانسٹیٹیوشن ہے، اس سے تو بالکل واضح ہے کہ حکومت کا پلڑا بھاری ہوگا، کیونکہ جج لگنے ہیں 51%، یہ 2/3 میجارٹی سے نہیں۔ جو چیف جسٹس لگا ہے نا، وہ خصوصی کمیٹی
کچھ لوگ بھول جاتے ہیں خصوصی کمیٹی جو پارلیمنٹ کی ہے وہ 12 رکنی ہے، اس میں 8 بندے قومی اسمبلی کے ہیں، 4 سینٹ کے ہیں۔ یہ جو ہے نا جوڈیشل کمیشن آف پاکستان 13 رکنی، یہ اس کی یہ تشکیل نو ہوئی ہے، اور جو میں نے آپ کو بتایا یہ الگ باڈی ہے۔ وہ خصوصی کمیٹی جو ہے نا وہ چیف جسٹس لگاتی ہے، لگاتی بھی 2/3 میجارٹی سے ہے۔ اگر 12 ہیں تو یوں سمجھ لیں کہ 8 رکن ایک طرف ہوں گے تو تب چیف جسٹس لگے گا، 2/3 میجارٹی، 2/3 اکثریت سے۔ لیکن یہ جو جوڈیشل کمیشن ہے یہ 51%، جدھر 51% ہو گئے 51%، یعنی آپ یوں سمجھ لیں کہ اگر 7 ہو گئے، کہیں 13 ہے نا ٹوٹل، 7 ہو گئے تو بس وہ بن جائے گا، ٹھیک ہو گیا نا، وہ جج اپوائنٹ ہو جائے گا۔ اس کا کام کیا ہے؟ اس کا کام ہے سپریم کورٹ کے ججوں کی اپوائنٹمنٹ، اس کا کام ہے ہائی کورٹس کے، تمام ہائی کورٹس کے ججوں کی اپوائنٹمنٹ، ٹھیک ہو گیا نا۔ اس کا کام ہے شریعت کورٹ کے ججوں کی اپوائنٹمنٹ، اس کا کام ہے بینچز کو بنانا، یہ جو کانسٹیٹیوشنل بینچز وغیرہ ہیں، یہ اس طریقے سے اس کا کام ہے۔ اس کا کام ہے ہائی کورٹ کے ججوں کی پرفارمنس پر نظر رکھنا، سالانہ رپورٹ ایک طرح سے جاری کرنا، اور یہ جو رپورٹ، اس کی سالانہ رپورٹ، اس کا وہی والی بات ہے کہ اس پہ نظر رکھیں گے، اس کی رپورٹ جاری کریں گے، اس کا ایک اسیسمنٹ، ایک قسم کی ACR ہے جو کہ جوڈیشل کمیشن آف پاکستان کے پاس آ گئی ہے، ٹھیک ہو گیا۔ اور بھی اس کے اختیارات ہیں جوڈیشل کمیشن آف پاکستان کے، یہ وہ جوڈیشل کمیشن آف پاکستان ہے۔ اور اس جوڈیشل کمیشن آف پاکستان میں اب PTI نے فیصلہ کیا ہے کہ ہم حصہ لیں گے۔ اب اس کے بعد یہ جیسے کمپلیٹ ہو جائے گا، اب آپ کو نظر آئے گا اس کے اجلاس بھی، اب آپ کو نظر آئیں گی کچھ باقی چیزیں بھی۔ کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کچھ لیکوناز باقی ہیں، لیکن وہ دیکھتے ہیں کہ وہ لیکوناز دور ہوتے ہیں یا وہ دور ہوئے بنا یہ ان کی بینچز کی تشکیل ہو جاتی ہے۔ چلیں یہ ایک الگ بات ہے۔ اب آ جائیں ان 2 ملاقاتوں پر۔ آپ کو یاد ہوگا کہ ابھی چیف جسٹس آف پاکستان جناب جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب نے یہاں حلف لیا ایوان صدر میں، صدر صاحب نے کانسٹیٹیوشن کے مطابق ان سے حلف لیا، اور اس حلف میں پرائم منسٹر صاحب بھی تھے، صدر صاحب تو ظاہر تھے کیونکہ انہوں نے حلف لیا، آرمی چیف صاحب بھی تھے اس میں، وزرائے اعلیٰ، گورنرز، باقی ججز سارے، ٹھیک ہو گیا۔ جیسے ہی یہ حلف کی تقریب ختم ہوئی تو ایوان صدر میں ایک اہم ملاقات ہوئی ہے، وہ آپ کو پتہ ہے، اور آصف علی زرداری صاحب، پرائم منسٹر صاحب، شہباز شریف صاحب اور آرمی چیف صاحب، ان 3 بڑوں کی بڑی بیٹھک ہوئی ہے۔ اور وہ جیسے ہی یہاں پہ ملاقات ہوتی ہے تو پھر اس کے اگلے روز یا اس سے اگلے روز ایک ملاقات ماڈل ٹاؤن میں وہاں ہو جاتی ہے۔ کہاں پر؟ لاہور میں، کیونکہ شہباز شریف صاحب عام طور پہ سیچرڈے سنڈے لاہور چلے جاتے ہیں اپنے گھر، اور باقی ان کی وہاں پہ ملاقاتیں یا وہ وہاں پہ جو کام یا جو بھی ہوتا ہے وہاں پہ وہ دیکھتے رہتے ہیں۔ وہ 16 مہینے والی گورنمنٹ بھی تھی تو وہ اسی طرح سے کرتے تھے، اور اس گورنمنٹ میں بھی اسی طرح سے نواز شریف صاحب بھی جاتے تھے، ٹھیک ہو گیا۔ تو اب وہاں ماڈل ٹاؤن میں لاہور میں ملاقات ہوئی ہے، اور وہ ملاقات شہباز شریف صاحب اور بلاول بھٹو زرداری صاحب کی ہوئی ہے۔ بلاول بھٹو زرداری صاحب کے ساتھ گورنر پنجاب بھی تھے، ٹھیک ہو گیا نا، اور بلاول بھٹو زرداری صاحب کے ساتھ کچھ اور بھی ان کے رہنما تھے۔ وہاں سے رانا ثناء اللہ صاحب بھی، اعظم نذیر تارڑ بھی، اور ایاز صادق صاحب بھی، یہ لوگ وزیر اعظم صاحب کے ساتھ تھے۔ اب کہا جا رہا ہے کہ ان دونوں ملاقاتوں کی ایک ہی کہانی ہے، اور وہ کہانی ہے 27ویں آئینی ترمیم۔ میں نے آپ کو اگر یاد ہو میرے الفاظ، تو میں نے آپ کو بتایا تھا میرے بھائی، میں نے آپ کو بتایا تھا، اپنے تمام محترم جو ہیں ویورز، ان کو بتایا تھا کہ میں نے کہا کہ جناب یہاں یہ جو ترمیم ہے، چاہے وہ 26ویں ہو چاہے وہ 27ویں ہو، یہ حکومت سے زیادہ یہ ریاست کی ضرورت ہے، ٹھیک ہو گیا۔ ریاست کی ضرورت ہے، ریاستی اداروں کی ضرورت، اور ہونی بھی چاہیے ریاست کی ضرورت، کیونکہ جو ادھم مچا ہے
इस ऊधम में आप सियासी इस्तेकाम हासिल नहीं कर सकते, ना ही आप इस ऊधम में माशी इस्तेकाम हासिल कर सकते हैं। यहाँ पे शंघाई तामन तंजीम हो, यहाँ पर वर्ल्ड बैंक दे दे, यहाँ पर IMF, यहाँ पर सऊदी अरब, यहाँ पे बाकी इधर उधर से आपके वो पैकेजेस आ रहे हों, यहाँ पर सरमायाकारी आ रही हो, तो जब तक सुकून नहीं होगा इतने तक इस्तेकाम नहीं होगा। और मैं इसी वजह से आम तौर पे कहता भी हूँ कि जब तक आप यूथिया वायरस की वैक्सीन नहीं लाते तब तक आप उल्टे भी खड़े हो जाएं, आपको इस्तेकाम नहीं मिलेगा। ये बिल्कुल पक्की बात है, ठीक हो गया ना। आप माशी तरक्की और इसका ये ख्वाब ही रहेगा जब तक आप इस कल्ट का इलाज नहीं करते। इस वजह से ये तरमीम जो है, जो 26वीं थी या अब 27वीं है, ये हुकूमत से ज़्यादा ये रियासत की ज़रूरत है। और आपको पता है कि जो रियासत की ज़रूरत हो वो चीज़ें रुकती नहीं होती। मौलाना फजल रहमान साहब ने मिलिट्री कोर्ट्स के बारे में नाह कर दी थी, फिर उसके बाद ये सारा कुछ। अच्छा, इसमें मैं आपके साथ 2-3 क्वेश्चन डिस्कस करूँगा कि ये कैसे होगी, ठीक है ना, ये कब होगी, ये इस तरह की ये जो तरमीम है, ठीक हो गया ना, ये कैसे हो जाएगी, ये कब होगी, ये क्यों होगी, ठीक है ना, किस तरह होगी, ये सारे वो क्वेश्चंस हैं जो इस तरीके से जो है ना आपके सामने रख रहे हैं। पहली बात तो ये है, इसकी ज़रूरत क्यों पेश आई और ये कैसे होगी, क्योंकि आप लोगों ने देखा अब वो कैसे वाला क्वेश्चन इतना मुश्किल नहीं रहा, क्योंकि लोगों ने देख लिया कि अब की जो सूरत हाल है, इस सूरत हाल में मौलाना साहब के बग़ैर भी नंबर पूरे हो चुके थे। इस सूरत हाल में अभी भी शाह ज़ैन कुरैशी साहब, जो कि शाह महमूद कुरैशी साहब के साहबजादे हैं, ज़ैन कुरैशी साहब, उनको इन्होंने एक नोटिस भी दिया था, शो काज नोटिस, और उस शो काज नोटिस पर उन्होंने डिप्टी पार्लिमानी लीडर के ओहदे से इस्तीफ़ा दे दिया है। कहा यह जा रहा था कि उनकी मौजूदगी में और उनकी सरबराही में को 12-15 लोगों का एक धड़ा है, फॉरवर्ड ब्लॉक है, जो अलग हो चुका है और उनकी सरबराही में, और वो इनको वोट देगा, ठीक है ना, वो धड़ा अलग हो चुका है। अच्छा, अब इसी तरीके से उसको उन्होंने रिज़र्व रखा है कि हमारा काम चल गया है ना, बस फ़िलहाल इसको चुप करके इधर ही साइड पे रखो। और वो पता चल गया है PTI वालों को भी कि ये धड़ा कैसा है और ये धड़ा हमारे हाथ से निकल गया है। यहाँ सेनेट में भी PTI के 2 अरकान थे, उन्होंने उनको भी रिज़र्व रखा है कि आप भी रिज़र्व रखो। अख्तर मेंगल साहब के 2 अरकान, जिनमें से एक तो इस्तीफ़ा दे गया है और एक खातून रुकन, उसने गालिबन अभी तक इस्तीफ़ा नहीं दिया, वो भी अभी तक मौजूद है। तो वो अगर उसको इस्तीफ़ा नहीं दिया या वो दोबारा वोट देती हैं या उनका वोट गिना जाता है या फिर यहाँ PTI वालों को दोबारा इस्तेमाल किया जाता है, तो ये बड़ी बात है। उनके पास और भी ऑप्शंस बहुत सारे हैं, ये ऐसी बात नहीं है, ठीक हो गया। अब बलूचिस्तान से अगर वो सेनेट वहाँ पे सेनेटर वो मुंतखब होता है, तो अब तो वो अख्तर मेंगल साहब मुंतखब नहीं करवा सकेंगे, क्योंकि एक सेनेटर जब हो तो फिर वहाँ हुकूमत किसकी है वो आपको अच्छी तरह से पता है। वो पीपल्स पार्टी की हुकूमत है या कोलिशन गवर्नमेंट है, वहाँ नून लीग भी है, मौलाना साहब के भी लोग हैं, बाकी तो सेनेटर जब मुंतखब कराएंगे तो फिर अब वो अख्तर मेंगल साहब तो वहाँ मुंतखब नहीं करवा सकते। वो सेनेटर उनका इस्तीफ़ा जैसे ही आया, वो मंजूर हुआ और फिर उसके बाद जैसे अनाउंस हुआ सेनेट का, तो वो वाला सेनेटर भी हुकूमत के हिस्से में आ जाएगा। अच्छा, इसी तरीके से अब कैसे होगा ये आपको मैंने बता दिया कि कैसे होगा और किस तरीके से वो कौन कौन कहाँ कहाँ इस्तेमाल करेंगे। लेकिन आप देखेंगे कि जल्द ही एक तो ये जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान का शायद हो सकता है इजलास हो, और इसमें जो लैकुनाज रह गए हैं उनको भी पूर करें। जो लोग कह रहे हैं कि प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर वाला ये मामला है, इसको भी दोबारा छेड़ा जाए और इसको भी कोई दोबारा इसमें भी कोई तब्दीली कर दी जाए। आपको पता है, हो सकता है कि जनाब एक चीफ़ जस्टिस साहब हों, एक सीनियर मोस्ट जज हों, एक हों जनाब वहाँ पर कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच से या कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट से, कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच से एक बंदा हो या 2 कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच से हो, तो ये इसको तब्दील किया जा सकता है, ठीक हो गया। अब दूसरी बात ये है कि यहाँ पर जो मिलिट्री कोर्ट्स हैं, जो सबसे बड़ी ज़रूरत है इस वक्त कल्ट को डील करने की, उनके बारे में। और अगर अब आप देखेंगे कि बिलावल साहब की जल्दी मुलाकातें मौलाना साहब से शुरू हो जाएंगी, उसी तरह से आना जाना PTI वालों का भी, बिलावल साहब का भी, वज़ीर आज़म साहब का भी, सदर साहब का भी, बाकी लोगों का, वफ़द का, वही हमारे दोस्त
दोस्त इसहाक डार साहब, उनकी सरबराही में कभी वो तारड़ साहब, कभी कोई तो मौलाना साहब का दोबारा जो है ना उसी तरह से घर, उसमें फिर रौनक लगने वाली है। और फिर मौलाना साहब, और अगर मौलाना साहब मिलिट्री कोर्ट्स पे नहीं मानेंगे तो फिर डेफिनेटली वो कहते हैं कि जी हमारे पास उसके नंबर्स हैं। और मैंने आपको कहा था कि यहाँ इस सादगी पर कुर्बान जाऊँ। अगर देर होती है तो उससे ये मकसद ना लिया करें कि कोई इनके पास नंबर पूरे नहीं हो सकते। जी हाँ, अगर सिर्फ हुकूमत करा रही होती और साथ बड़ा घर ना होता तो फिर नंबर्स पूरे होने में बड़ा मसला होता है, आपको ये पता होना चाहिए। और ये चूँकि रियासत करवा रही है, इस वजह से नंबर पूरे करना कोई मसला नहीं है। ये मैं आपको बता दूं, यही ज़मीनी हक़ाइक़ हैं, यही ग्राउंड रियलिटीज़ हैं, यही इसमें नविश्ता दीवार है। बाकी अगर कोई अपने आप को वो शुतर मुर्ग की तरह वहाँ पर ये दबा के रखना चाहता है अपना सर रेत में, तो उसका मैं ज़िम्मेदार नहीं हूँ। जहाँ पर भी रियासत ने चाहा है वहाँ नंबर की आप पूरी असम्बली पूरी हो गई है, समझ आ गए ना। यहाँ नंबर भी और फिगर भी और फैक्ट्स भी चेंज हो जाते हैं जहां रियासत और रियासती इदारे चाह रहे होते हैं। तो एक बात तो बिल्कुल याद रखें कि मैंने कहा कि ये रियासत की ज़रूरत है, इस वजह से ये रियासत। अब उसमें क्या क्या हो सकता है, उसमें मिलिट्री कोर्ट्स हो सकते हैं, उसमें यह भी हो सकता है कि कॉन्स्टिट्यूशनल बेंचेस को ख़त्म करके दोबारा कॉन्स्टिट्यूशनल अदालत बना दी जाए। उसमें ऐन मुमकिन है भाई, ठीक हो गया ना। उसमें यह भी हो सकता है कि इन्हीं कॉन्स्टिट्यूशनल बेंचेस को में कोई तब्दीली की जा सके। उसमें यह भी हो सकता है कि ये कॉन्स्टिट्यूशनल ये जो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी है इसको भी चेंज कर दिया जाए। उसमें बहुत सारे जो चीज़ें कुछ रह गई हैं उनको वो दोबारा करेंगे। उसमें एक दफ़ा हो सकता है इजलास बुलाएं ना हो, दूसरी दफ़ा हो जाए। उनकी अपनी पॉलिसी और उनकी अपनी एक स्ट्रेटजी है, उन्होंने जिस स्ट्रेटजी से चलना है उसी स्ट्रेटजी से। नंबर मसला नहीं है, ये मैं आपको बता दूं, आपने याद पल्ले बांध लेनी है ये बात। नंबर कोई मसला नहीं है। और आपको उनको पहले भी जो हुआ तो मैं आपको कहता था तरमीम होगी, लोग कहते नहीं होनी। आप में से बहुत सारे कहते थे, लिखते थे कमेंट्स में, देख लीजिएगा इनसे कुछ नहीं होता। मैंने कहा कुछ भी हो जाए, मैं खुद इनको बड़ा नालायक समझता हूं, लेकिन तरमीम होगी, क्योंकि तरमीम हुकूमत की नहीं रियासत की ज़रूरत है, ठीक है ना। तो ये तरमीम जो भी चाहेंगे ये करेंगे। नंबर ऑफ जजेस बढ़ाना, उसके लिए 2/3 मेजॉरिटी की ज़रूरत ही नहीं है, उसके पास इनके पास ऑलरेडी है, तो वो भी बढ़ेंगे। कुछ और चीज़ें भी होंगी। हो सकता है वो जो रोटेशनल प्लान था कि जी इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजों को रोटेट कर दिया जाए, वो भी इसमें शामिल किया जाए। क्योंकि आपको याद होगा कि जो मुसवदा पीपल्स पार्टी का था, ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है, ये बात आपने याद रखनी है कि अब जो तरमीम हुई है, अब ये मुसवदा मौलाना साहब का पास हुआ है, समझ आ गई है ना। ये किसी को अगर उन्होंने अमन्ना व सदकना करके उन्होंने कहा जी ये तो करे ना, ये तो करने देना। सबसे बड़ी बात जो उनको पड़ी थी जल्दी, और वो जल्दी ये थी कि जी किसी तरीके से कादी फ़ायद ईसा साहब के रिटायरमेंट से पहले ये सारा कुछ हो जाए, ये नया चीफ़ जस्टिस भी आ जाए और वो चीफ़ जस्टिस मंसूर अली शाह ना हो। वो उनकी मंशा पूरी हो गई है, ठीक हो गया ना। नए चीफ जस्टिस भी आ गए हैं और वो मंसूर अली शाह भी नहीं है, ठीक है ना। ये बात तो वो जो उनको लगी थी ना इमरजेंसी, वो इमरजेंसी निकल गई है। अब जो दूसरी वाली इमरजेंसीज है ना, उसमें थोड़ा सा उनके पास स्पेस आ गई है, उसके पास थोड़ा सा उनके पास टाइम आ गया है। क्योंकि उनको जब लगा कि कोई गड़बड़ होने लगी है तो फिर वो टाइम, अब वो गड़बड़ उस तरीके से होगी नहीं, ठीक है ना। और अगर वो लगा भी सही तो वो उनके पास बहुत सारे ऑप्शंस हैं, वो कर सकते हैं। ये मुसवदा मौलाना साहब का, और पीटीआई ने भी इस मुसवदे पर, इस ड्राफ्ट पर, इस कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट पर इतफाक़ किया था। मौलाना साहब ने बबांग दौल ऐलान किया अपने जलसों में भी, प्रेस कॉन्फ्रेंसेस में, मीडिया टॉक्स में, कि जो हमने चाहा है वही मुसवदा हमने पास करवाना है, और पास करवाया है। इसके अलावा हम माने ही नहीं हैं और मानते ही ना, और हम इसके अलावा हमने उठा के फेंक दिया है और फिर ये कहा कि वो कोई काले नाग का हमने डंग निकाल दिया है वगैरह वगैरह इस तरह। तो ये याद रखिएगा, ये जो मुसवदा या ड्राफ्ट था ये मौलाना साहब का था, और पीटीआई वालों ने साथ खड़े होकर इतफाक़ किया कि इस पर हमारा भी इतफाक़ है। और फिर बादिल नाखास्ता कह लें या जिस तरह से भी कह लें, हुकूमत ने, पीपल्स पार्टी ने इतफाक़ किया है उस पर भी, ठीक है। चलो ये तो अब इस तरीके से निकालो ना लिचना, इस तरीके से तो पास कराओ ना, ये तो डांग टपाओ ना, जिस तरीके से भी हो। अब जो मुसवदा आपको पता है, पहला या दूसरा जो भी मुसवदा,
پیپلز پارٹی اور نون لیگ کا آیا تھا، ان میں تقریباً 99% کنورجنس تھی، وہ مسودے برابر تھے، ان مسودوں میں ملٹری کورٹس کی بات بھی تھی، ان مسودوں میں آئینی کورٹس کی یعنی آئینی عدالتوں کی، بینچز کی نہیں، آئینی عدالتوں کی بھی تھی، ان مسودوں میں روٹیشنل معاملہ بھی تھا کہ ججوں کو روٹیٹ کر دیا جائے، اسلام آباد ہائی کورٹ کا جج کبھی لاہور ہائی کورٹ میں چلا جائے، کبھی وہ ملتان بینچ میں چلا جائے، کبھی وہاں حیدرآباد بینچ میں سندھ میں چلا جائے، کبھی وہ سکھر چلا جائے، کبھی بلوچستان چلا جائے، کبھی وہ پشاور یا ڈیرہ اسماعیل خان چلا جائے فلاں جج۔ تو یہ جو چیزیں ہیں، بہت ساری چیزیں ابھی عشق کے امتحان اور بھی ہیں، بہت سارے عشق کے امتحان ہیں، اور یہ میں آپ کو ایک دفعہ پھر بتا دوں کہ میری یہ بات نوٹ کر لیں، کیونکہ آج کل ڈیجیٹل زمانہ ہے، وہ نہیں ہے یوتھی تو ویسے مکر جاتے ہیں نا، تو یہ بندہ تھوڑا سا کم از کم کوئی رسپانسیبل ہو تو وہ نہیں مکر سکتا۔ یہ آپ نوٹ کر لیں کہ ابھی عشق کے امتحان اور بھی ہیں، اور یہ عشق کے امتحان پاس حکومت کرے گی، ریاست کرے گی۔ یہ آپ کو بتاؤں 26ویں آئینی ترمیم ہو گئی ہے، 27ویں آئینی ترمیم ہوگی، اب کب ہوگی اس کے لیے ویسے ہی کوئی اتنی ایمرجنسی نہیں ہے، لیکن جلد ہوگی۔ اس کی ملاقاتوں کا سلسلہ جلد شروع، اب بلکہ ہو گیا ملاقاتوں کا سلسلہ، بلاول صاحب کی بھی، اور وہ جو ایوان صدر میں بھی ملاقات ہوئی بڑی، اس میں بھی یہی کچھ ڈسکس ہوا، اور یہاں پر بھی 27ویں آئینی ترمیم۔ اب ظاہر ہے اس کی نیٹی گریٹی، اس کے پروس اینڈ کانز، اس کی مزید تفصیلات، وہ اب آپ دیکھیں گے کہ وہ ایک ملاقات ہوگی کہ جس میں اٹارنی جنرل صاحب بیٹھیں گے، جس میں وزیر قانون بیٹھیں گے، وہ اپنا مغز ماری کریں گے، وہ پھر اس طریقے سے سوچیں گے، اس کو اس کے اوپر تھنک اوور کریں گے، اس کے اوپر جو ہے نا ایک کمیٹی بٹھائیں گے، پھر کمیٹی بنے گی، پھر وہ ایک سب کمیٹیز ہوں گی، پھر اس طریقے سے تو یہ جو ڈیٹیلز طے ہوں گی، تو اب وہ سلسلہ جلد ہی شروع ہو گیا ہے، اور فردر بھی آپ اس میں تیزی دیکھیں گے۔ اور یہ کیسے ہوگی وہ میں نے آپ کو پہلے بتایا ہوا ہے، کیسے ریاست کے لیے مشکل نہیں ہوتا، انہوں نے ثابت کر کے دکھا دیا کہ یہ کیسے ہمارے لیے مشکل نہیں ہے۔ اب آپ کو پتہ ہے کہ مولانا صاحب نے ان کے ساتھ کاپریٹ کیا یا اپنا ڈرافٹ دے دیا، لیکن اب یہ بھی ہے کہ اگر وہ نہ بھی کرتے تو انہوں نے سینٹ اور قومی اسمبلی دونوں میں نمبر پکے کر لیے تھے۔ یہ مجھے نہیں، یہ بچے کو پتہ ہے۔ امید ہے آپ کو ویڈیو پسند ہوئی ہوگی۔ آپ کو بہت بہت شکریہ۔